बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको वकला की तरफ से मरियम नवाज के तारीख साज इस्तकबाल के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर 7 से 8 वकीलों ने उनकी गाड़ी पे फूल फेंके। is a clear admission of defeat और मेरा क्वीन बनने के रास्ते में रुकावटें पैदा कर दी हैं सुप्रीम कोर्ट। लिफाफों की दौड़ें लगने पर फहद हुसैन के इस्तीफे और गरीदा फारूकी की कलाबाजियों पर दिलचस्प तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले मकबूलियत देखें, स्क्रीन पर देखें। जब मरियम वकला कन्वेंशन से खिताब करने पहुंची तो इस्तकबाल के लिए पूरे 1 दर्जन लोग थे, वो भी फूल फेंकने वाले, जबकि दूर खड़े कुछ वकला और आवाम सिर्फ तमाशा देख रहे हैं, जैसे गाड़ी के पास जाना गुनाह समझ रहे हों। स्क्रीन पर फूल देखें, बस फूल ही फूल थे। मरियम के इस्तकबाल पर एंकर पर्सन इमरान खान ने लिखा, शानदार इस्तकबाल। ताहिरुल कादरी साहब के बकौल फूलों का बिल भी शरीफ खानदान को भेज दिया जाता था। स्क्रीन पर देखें, जब इमरान खान ने वकला से खिताब किया था, इससे कहीं ज्यादा वकला हॉल के बाहर थे। हॉल के अंदर एक बंदे की भी खड़े होने की गुंजाइश नहीं थी। और अब मरियम सफदर अवान को देखें, जब तक मरियम खिताब करती रही तमाम टीवी कैमरे सिर्फ इतनी जगह को दिखाते रहे, क्योंकि लोग सिर्फ इतने ही थे। शायद इनमें 8-10 वकला भी हों। फोटोग्राफर फयाज शाह ने वकला से मरियम के खिताब की ये फुटेज शेयर करते हुए लिखा, इतनी जिल्लत, तौबा तौबा। मरियम नवाज के वकला कन्वेंशन में कोई आया ही नहीं। स्टेज पर 20-25 लोग खड़े करके ये नफसियाती औरत खिताब कर रही है। इनमें से भी आधे नून लीगी और आधे पुलिस वाले हैं। अगर किसी जानवर की होती तो वो भी शर्म के मारे पिंड छोड़ जाता, लेकिन शिस्टर तो फिर शिस्टर है। शर्म से क्या लेना देना शिस्टर का। जिस असद उमर से तजावीज सुप्रीम कोर्ट ले रहा था, उस असद उमर को, उस फाइनेंस मिनिस्टर को उसकी अपनी जमात ने उठा के बाहर फेंक दिया था। मजीद लिखा, आज वकला बरादरी ने मरियम नवाज के वकला कन्वेंशन का मुकम्मल बाइकाट करके ये वाज़े पैगाम दिया है कि वो आईने पाकिस्तान की हिफाजत के लिए सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं। टर्टर बेचारा स्टेज की तस्वीर शेयर करने पर मजबूर है, क्योंकि स्टेज के अलावा कन्वेंशन में कोई मौजूद ही नहीं था। 7 से 8 वकीलों ने उनकी गाड़ी पे फूल फेंके। छत के ऊपर किराए के बंदे थे जिन्होंने ऊपर एक चादर के अंदर फूल इकट्ठे किए हुए थे। वो बाल्टी में भर भर के उनकी गाड़ी के ऊपर छत से फूल फेंक रहे थे। पुलिस ज्यादा थी, मीडिया ज्यादा था, वकला कम थे। किया ये गया कि पहले एक चादर लगाई गई, हॉल को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। वजह ये थी कि उनको आइडिया हो गया इंतजामिया को, वकला को, कि ये तो भरा ही नहीं जा सकता, तो जब ये भरेगा नहीं तो खाली कुर्सियां बुरी लगेंगी। तो उन्होंने क्या किया, बैक साइड पे काली चादर लगा दी कि वकला खड़े होंगे, काले कोट के अंदर काली चादर मिक्स हो जाएगी तो हम कहेंगे जी बहुत वकील हैं। बेशक ये उनकी अपनी हरकतों की वजह से ये वक्त आया है, क्योंकि बूट पॉलिश कर करके उन्होंने अपना नैरेटिव ही बलडोज कर दिया। वोट को इज्जत दो का बयानिया। लिया हाशमी ने इमरान खान की वकला से खिताब की ये फुटेज शेयर करते हुए लिखा, एक तरफ मरियम के साथ मुट्ठी भर वकला, दूसरी तरफ इमरान खान के साथ वकला का ठाठे मारता समुंदर है। इमरान खान के इस वकला कन्वेंशन में बहुत देर ये नारा गूंजता रहा, ये जो काला कोट है इमरान तेरा वोट है। अतात तारा ने ये तस्वीर लगाकर लोगों को फर्क समझने में आसानी कर दी है। खाली हॉल, इस कदर बेइज्जती के बावजूद इनकी जुबान देखें और फिर जुबान से टपकता जहर। मुट्ठी पर वकला में खड़े होकर मरियम सफदर ने कहा, जिस फैसले को सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अक्सरियत नहीं मान रही, हमसे कहा जा रहा है वो फैसला जिसको मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान फैसला ही मानने से इनकारी हैं, इसको कौम पर मुसल्लत किया जा रहा है। ये पहली बार सुना है। अदील राजा ने मरियम को जवाब दिया, यहाँ एक जज ने बंदे की जिंदगी की जमानत मांग ली थी जो खुदा के सिवा कोई दे नहीं सकता, तुसी भी की गल्लां करदे हो। फजलुर रहमान के फरजंद ने कहा, इलेक्शन करवाने के गैर शरई फैसले को नहीं मानेंगे। इस पर एंकर इमरान रियाज खान ने लिखा, लो जी, फजलुर रहमान की औलाद ने शरीयत भी शामिल कर दी, अपने अब्बा पर गए हैं इस्लाम के इस्तेमाल में। खलीलुर रहमान कमर ने कहा, रात ख्वाब में देखा 2 फरिश्तों की बहस चल रही थी। एक बोला पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होंगे, दूसरे ने कहा तुम आइन की पासदारी को नहीं समझते। जवाब मिला, तुम आइन शिकनों की गद्दारी को नहीं समझते। जरताज गुल वजीर ने ट्वीट किया, जिस बदहवासी से ये सियासी बोने इंतखाबात से भाग रहे हैं, हर गुजरते दिन के साथ इनकी बेतुकी तावीलें सुनकर इनके रहे से सपोर्टर्स भी सोच में पड़ गए होंगे कि किन बुज़दिल गैर जमहूरी बेवकूफों पर इक्तफा किया कि जो खुल्लम खुला कहते फिर रहे हैं कि इंतखाबात न कराएं। कप्तान ने इन चोरों का हशर नशर कर दिया है जिन्होंने इलेक्शन से पहले ही हार मान ली। इन जमातों का जो हशर होना है वो जमहूरियत की तारीख में निशान इबरत होगा। एंकर पर्सन कामरान खान ने मरियम नवाज को बुरी खबर सुनाते हुए लिखा, मरियम बीबी, राना सनाउल्लाह खान और पीडीएम हुकूमत काबीना के लिए भयानक पेशरफ। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया है पंजाब में इलेक्शन 14 मई को ही होंगे। इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट फैसले पर मनोवन अमल करेगा। अब किस माई के लाल की हिम्मत है कि इलेक्शन को इल्तवा में डाले। इस पर मरियम सफदर ने, जिसने कुछ देर पहले ही कहा था कि इलेक्शन नहीं होने देंगे, इसका जवाब सुने। लिखा, कामरान भाई, हमारे लिए भयानक क्यों, हम तो अल्लाह और अवाम की ताकत से जीत कर आते हैं। भयानक तो उनके लिए जो आरटीएस बिठाकर सिलेक्ट होकर आते हैं। अब जो चीज
کی ہے چیف جسٹس نے یہاں پہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جہاد ہے. اگر آپ اس کو صحیح معنوں میں ایک ایجوکیٹڈ سینس میں جہاد کی ٹرم کو دیکھیں تو جہاد ہے ہی وہ جہاں آپ ایک نوبل جسٹ کاز کے لیے, ایک صحیح کاز کے لیے آپ جدوجہد کرتے ہیں, اسٹرگل کرتے ہیں. یہاں سپریم کورٹ نے پاکستان کے مستقبل کو بچانے کے لیے, اسے ایک راہ دینے کے لیے سپریم کورٹ نے ایک کوشش کی ہے. دوسری طرف الیکشن کا اعلان ہوتے ہی حکومت سے لفافوں کے بھاگنے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے. فہد حسین جو پہلے نون لیگ کے لیے صحافت کرتے تھے, پھر لفافے میں وزارت لی, لیکن اب کشتی ڈوبتی دیکھ کر استعفیٰ دے کر پھر صحافی بننے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور شہباز شریف نے استعفیٰ بھی منظور کر لیا ہے. اس پر عمران ریاض خان نے کہا, مبارک ہو فہد حسین, ایک بار پھر غیر جانبدار صحافی بن گئے. اب یہ تھوڑی تھوڑی تنقید نون لیگ پر کر کے ثابت کریں کہ غیر جانبدار ہیں. روزینہ خان نے لکھا, ڈوبتی ہوئی کشتی سے سب سے پہلے چوہے چھلانگ مار کر بھاگتے ہیں. فہد حسین کے استعفے پر زرتاز گل وزیر نے کہا, ایسے گھناؤنے کرداروں کا محاسبہ لازمی ہے کہ جنہوں نے صحافت کو کاروبار سمجھا, حق پر کھڑے صحافیوں پر فسطائیت کے پہاڑ توڑنے میں حصہ ڈالا. یہی وہ کالے بدنما دھبے ہیں جو اس اہم پیشے کو بدنام کرتے ہیں. سلمان درانی نے فہد حسین سے سوال کیا, ہم نے تو سنا تھا کہ آپ سرکاری عہدہ لینے کے بعد زندگی بھر صحافت میں واپس نہیں آئیں گے, یہ کیا؟ الیکشن پر غریدہ فاروقی کی حرکتیں دیکھیں, سپریم کورٹ کے فیصلے سے پہلے کا یہ ٹویٹ دیکھیں. لکھا, مشتری ہوشیار باش, لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام. کورٹ سے الیکشن کا فیصلہ آیا تو مارشاللہ لگ سکتا ہے, اور پھر فیصلہ آنے کے بعد دوسرا ٹویٹ کیا جس کا مطلب پھر وہی. جب شہباز شریف کی کابینہ نے فیصلہ مسترد کر کے توہین عدالت کی تو پھر لکھا جس کا مطلب پھر وہی. لکھا, نازک حالات ہیں, شہباز شریف پر توہین عدالت لاگو نہیں کی جا سکتی. اگر ایسا کرنے کی کوشش کی گئی تو مارشاللہ لگ سکتا ہے. عمران افضل راجہ نے کہا, عدالتی فیصلے کی خلاف ورزی کے باوجود ان پر توہین عدالت نہیں لگ سکتی, انہیں تو 7 خون معاف ہیں. ملک کی معروف قانون دان غریدہ فاروقی نے فیصلہ سنا دیا. رائس حاکم نے لکھا, ہمارے کچھ صحافی بھی کتنے بے شرم ہیں, آئین کے مطابق 90 دن میں الیکشن کی بات نہیں کرتے, بس منہ ایک سائیڈ پر کر کے اتنا کہہ رہے ہیں, اس سے بحران بڑھے گا. پاپا کی سائیڈ لو, کھل کر لو, ساتھ یہ بھی بولو کہ آئین وغیرہ کاغذ کا ٹکڑا ہے, کوئی وقت نہیں اس کی. اس سے انٹرسٹنگ پوزیشن باپ بیٹی کی آئی ہے. مریم نواز صاحبہ نے 1-2 ٹویٹ کیے ہیں, اور ایک ٹویٹ میں انہوں نے لکھا ہے کہ کس طرح سے ان لوگوں نے بہت برے الفاظ استعمال کر کے, سخت زبان استعمال کر کے انہوں نے کہا کہ انہوں نے پنجاب کو پلیٹ پہ رکھ کے اس لاڈلے کو پیش کر دیا. یہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ سپریم کورٹ الیکشن کروانے کا کہہ رہا ہے, پنجاب عمران خان کو دینے کا نہیں کہہ رہا. لیکن مریم نواز صاحبہ لگتا ہے یا تو بہت جذباتی ہیں یا بہت ذہین نہیں ہے. یعنی ان ادر ورڈز انہوں نے یہ ایکسپوز کیا ہے کہ ہم الیکشن تو جیت سکتے ہی نہیں ہے, گورنمنٹ ان کی ہے, فیڈرل گورنمنٹ ان کی ہے, پنجاب کے اندر انہی کی بنائی ہوئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے. اس کے باوجود ان کو لگ رہا ہے کہ اگر الیکشن ہوں گے تو پنجاب پلیٹ پہ رکھ کے عمران خان کو دے دیا جائے گا. آئی مین وٹ ڈو یو ریئلی میک آؤٹ آف دیٹ اسٹیٹمنٹ؟ دس از اے کلیئر ایڈمیشن آف ڈیفیٹ اینڈ دس از اے کلیئر ایڈمیشن آف گلٹ. اور اتنے غصے سے انہوں نے اس کو کیا ایموشنل طریقے سے, جیسے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جناب مریم نواز صاحبہ کے اندر ایک شدید سینس آف انٹائٹلمنٹ ہے. وہ اپنے آپ کو ایئر اپرنٹ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک بادشاہت ہے, جس بادشاہت کو میں نے اس کی کوئین بننا تھا, اس ریاست کی, مملکت کی, اور میرا کوئین بننے کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کر دی ہیں سپریم کورٹ نے. دوستو, پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.